उसके बाद कहा गया कि ये सारा कुछ जो है एक ऐसा इंटरनेशनल गैंग है जो पूरी दुनिया में और पूरे पाकिस्तान में जो है वो नारकोटिक्स सप्लाई करता है और मैं उसका सरपरस्त हूँ और ये सारी प्रॉपर्टीज उससे बनाई हैं। अब वो जो गैंग है वो पूरी दुनिया में फैला हुआ है, पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है। वो कोई दूसरा बंदा तो पकड़ो, दूसरा बंदा आज तक जो है वो पकड़ा नहीं है। कोई बंदा पकड़ के सामने नहीं लाया कि जनाब ये। और हालांकि फैसलाबाद के कोई 350 नशई जो हीरोइन को पीता है, कोई चरस पीता है, यानी इस घटिया पैमाने पे ये हुकूमत जो है ये अपोजिशन के साथ जो है वो सलूक कर रही है और चाहती सिर्फ ये है कि अपोजिशन जो है या लोग जो है वो अपनी सियासी सोच को बदलें, अपनी जमातों को छोड़ें। हम इंशाअल्लाह ताला अपनी लीडरशिप के साथ, अपने लीडर के साथ, अपनी जमात के साथ जो है वो पूरे कद से खड़े हैं और ये जो जुल्म है, ये ज़्यादती है। हमें उम्मीद है कि अदालतें इसमें इंसाफ फराहम करेंगी, वरना ये मुआशरा जो है ये अफरा तफरी और अनारकी का वो शिकार हो सकता है अगर जालिम हुक्मरान का जो है वो रास्ता ना रोका गया। अब यानी वो एजेंसी लगी रही पहले 1.5 साल, फिर कुछ ना बना तो ड्रग्स का केस डाल दिया। 6 महीने बाद मेरी हाई कोर्ट ने जमानत ली, 24 दिसंबर को जमानत ली, 24 दिसंबर 2019 को, और 25 को छुट्टी थी, 26 को मैं बाहर आया, 27 को जनाब नैब खड़ी थी कि वही एसेट्स वो कहते हैं कि जी ये आपने ड्रग्स की जो है वो स्मगलिंग से बनाए है, ये कहते हैं कि जनाब आपने मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी किया है। यही एक क्वेश्चन है जो इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक जो है वो इसका हल होगा और इंशाअल्लाह ताला इन जालिम हुक्मरानों का। और ये जो मैं चेयरमैन नैब से कहता हूँ कि आपने रिटायर होना है और 6-7 माह तक, ये आपको जो उन्होंने झूठा दिलासा दिया हुआ है ना कि आपकी एक्सटेंशन करेंगे, कोई उन्होंने आपकी एक्सटेंशन नहीं करनी। वो अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो खुदा से और कोई इंसाफ के रास्ते पे वापस आओ। आप सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं, आपको ये बातें जेब नहीं देती। आप अपने साबका अदारे को भी जो है वो गंदा कर रहे हैं, इस किस्म की जो है वो हरकतें करते। और इसी तरह से जो डीजी एंटी करप्शन है, उसे भी चाहिए कि वो एक सिविल ऑफिसर का किरदार अदा करे। वो रात 2 बजे आप बुलडोज़र उठा के लोगों के जो है वो दफ्तरों और घरों के ऊपर जो है वो आप हमलावर हो जाते हैं, ये किसी मुआशरे में और किसी कानून के तहत जो है वो नहीं हो सकता। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला पीडीएम की जो तहरीक है इस जुल्म और ज़्यादती को जो है इसको दूर करने और इस मुल्क के अवाम को जो है वो इंसाफ दिलाने में जो है वो अपना किरदार अदा करती रहेगी। अच्छा राना साहब, कैसे देखते हैं, एक तरफ तो हुकूमत गुजरा कह रहे हैं कि जिस तरह आपका इस्तीफों का ऑप्शन ख़त्म हो गया है, उसी तरह ही आपका जो ये लॉन्ग मार्च या धरने का जो प्लान है ये भी एग्जीक्यूट होता दिखाई नहीं देता। दूसरी तरफ हुकूमत ने सेनेट इलेक्शन को लेकर जो ऑर्डिनेंस पेश किया है उसमें कोई कानूनी सुकून मौजूद है, कोर्ट जिस तरह उसको ले रही है। देखें, ये जो जहाँ तक इस बात का तल्लक है कि जी आपने जलसे किए, रैलीज की, लॉन्ग मार्च करेंगे तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर हुकूमत जो है, देखें, अपने टारगेट को अचीव करने के लिए उसे पहले सॉफ्ट किया जाता है। हुकूमत को गिराने से पहले पीडीएम ने जो है वो सॉफ्ट किया है। आज हुकूमत मौजूद नहीं है मुल्क में, आज कोई हुकूमत नहीं है, कोई गवर्नेंस नहीं है, कोई पॉलिसी नहीं है, कोई वेलफेयर नहीं है। आप मुझे बताएं, ये वही गवर्नमेंट है जो चीनी की कीमत को कंट्रोल नहीं कर सकती, जो सब्जी की, आलू, बैंगन, प्याज, करेले की सब जो है वो कीमत को कंट्रोल नहीं कर सकती। तो कहाँ पे है गवर्नमेंट? ये सिर्फ और सिर्फ नैब और एंटी करप्शन और इनका जो है ये जुल्म और ज्यादती का एजेंडा, इसके अलावा कहाँ है गवर्नमेंट? तो ये जो है ये पीडीएम की तहरीक की वजह से ऐसा हुआ है। ये जलसे भी होंगे, लॉन्ग मार्च भी होगा, अगर हुकूमत मुस्तफी नहीं होती फिर होगा, फिर नहीं होती फिर होगा, और इंशाअल्लाह ताला ये तहरीक है। ये को हमने ये नहीं किया कि जी हमने एक हमारा जो है कोई यानी टारगेट क्या है कि हमने लॉन्ग मार्च करना है। नहीं, हमारा टारगेट है कि हमने सिविल बालादस्ती के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए,
رول آف کانسٹیٹیوشن کے لیے ہم نے تحریک چلانی ہے. یہ تحریک جو ہے یہ اپنے مقصد کے حصول تک جاری رہے گی انشاءاللہ. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا پلیز کہ کیا اپوزیشن کا صرف ایک دن کا یا 2 روز کا لانگ مارچ کرنے کا ارادہ ہے یا اپوزیشن یہ بھی خیال رکھتی ہے کہ وہاں پر جا کر دھرنا دیا جائے گا؟ اور جس طرح سے موجودہ حکومت نے اپنے اپوزیشن کے دور میں 120 دنوں سے اوپر کا دھرنا دیا، کیا ایسا ہی دھرنا آپ لوگ بھی پلان کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ لانگ مارچ جو ہے لانگ مارچ کے ساتھ دھرنا ہوگا. دھرنے کی ڈیوریشن کیا ہوگی، وہ 2 دن ہوگی یا 20 دن ہوگی یا 20 ماہ ہوگی، یہ جو ہے یہ فیصلہ جو ہے وہ پی ڈی ایم کی قیادت کرے گی. اور وہیں پہ بیٹھ کے سربراہی میٹنگ ہوگی. وہ جو بھی فیصلہ کرے گی وہ 10 دن کا کرے، وہ 2 دن کا کرے، وہیں پہ فیصلہ ہوگا. لیکن یہ کوئی لانگ مارچ آخری لانگ مارچ نہیں ہوگا. یہ مت بھولیں کہ یہ تحریک ہے. یہ تحریک جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ ہر قیمت پہ اور اپنے مقصد کے حصول تک جو ہے وہ جاری رہے گی. رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ مریم نواز صاحبہ اور نون لیگ کے لیڈر کہتے رہے ہیں کہ بیک ڈور جو رابطے ہیں ہمارے اسٹیبلشمنٹ سے جاری ہیں، لیکن کل ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس کی تردید کر دی ہے اور کہا ہے کہ ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، ہمارا کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. تو آپ ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جی پوری قوم جو ہے یہ دعا گو ہے، میں بھی دعا گو ہوں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو بات کل کی ہے وہ بات جو ہے وہ سچ ثابت ہو اور پوری قوم اس کے اوپر یقین کرے. میں سمجھتا ہوں کہ اس بات پر یقین کرنے کے لیے جو ہے جن اقدامات کی ضرورت ہے وہ اقدامات لیے جانے چاہیے. ہم خود اس بات کو بلیو کرنا چاہتے ہیں، ہمارا خود یہ مقصد ہے، ہم اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. اور اگر یہ بغیر اس جدوجہد کے حاصل ہو جائے کہ رول آف لا ہو، رول آف کانسٹیٹیوشن ہو اور اداروں کی مداخلت نہ ہو، تو اس سے بڑا اور سہانا خواب کیا ہو سکتا ہے. ہم دعا گو ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو بات ہے وہ عملی طور پہ بھی ہوتی نظر آئے. اگر ہے ان کے بقول لیکن ابھی نظر نہیں آ رہی تو اللہ کرے کہ وہ اقدامات کو اس طرح سے شفافیت دیں، اس طرح سے ان کو اہمیت دیں کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ نظر آئیں. جب یہ نظر آنا یہ جب شروع ہو جائیں گی تو نظر آنا بھی شروع ہو جائیں گی. اس میں کوئی جو ہے وہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ چیزیں ہوں اور نظر نہ آئیں. اور پوری قوم اس کے اوپر جو ہے وہ اداروں کا بھی اور لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرے گی جو اس جد و جہد کی کامیابی کے لیے اپنا رول جو ہے وہ ادا کریں گے. اچھا رانا صاحب پہلے پی ڈی ایم کی جانب سے بھی یہ کہا جاتا رہا، اپوزیشن کی جانب سے کہا جاتا رہا کہ ہماری لڑائی جو ہے وہ حکمرانوں سے نہیں ہے بلکہ ان کو لانے والوں سے ہے. تو وہ لانے والے اور کون ہیں اگر کوئی یہ لوگ نہیں ہیں؟ اور کیا اپوزیشن جو ہے وہ خود سے ان لانے والوں کو بار بار سیاست میں نہیں گھسیٹتی؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر لانے والے جو ہے وہ یہ سمجھیں کہ یہ ہم غلط لوگوں کو لے آئے تھے، یہ حرامی لوگ ہیں، یہ حلال کے ہے ہی نہیں اور یہ کوئی سیدھا کام نہیں کر رہے، تو وہ ان کو ڈس اون کر دیں تو پھر اس سے اور آپ کو کیا چاہیے، ہمیں پھر اور کیا چاہیے. تو معاملہ یہ ہے کہ ہم بالکل تمام اداروں کی عزت کرتے ہیں اور ہمارا مقصد جو ہے وہ کسی کے خلاف محاذ رائی نہیں ہے. اس بارے میں جو ہے وہ پی ڈی ایم کی قیادت نے بھی بار بار بات کی ہے. ہم سویلین بالادستی کو اور رول آف لا اور رول آف کانسٹیٹیوشن کو انشور کرنا چاہتے ہیں اور اسی میں اس ملک کی بھلائی ہے، اسی میں اس قوم کی بھلائی ہے. یہ ملک آگے بڑھے گا تو اسی سے آگے بڑھے گا. اور اگر اس قسم کے سلیکٹڈ ٹولے جو ہیں وہ ملک پہ مسلط ہوتے رہیں گے یا ہوتے رہے ہیں تو اس کی وجہ سے جو ہے یہ ملک جو ہے وہ پیچھے کی طرف گیا ہے، ملک آگے کی طرف نہیں گیا. پچھلے 72 سالوں میں شاید ہم یہ افورڈ کرتے تھے لیکن اب شاید وقت وہ آ گیا ہے کہ اب اس کو افورڈ نہیں کیا جا سکتا. اب یہ کھیل جو ہے وہ بند ہونا چاہیے. رانا صاحب آپ کتنے پر امید ہیں کہ جو آپ کا یہ لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے جس کے اختتام آپ کہہ رہے ہیں دھرنے پہ کریں گے، کس حد تک آپ کو امید ہے کہ اس میں آپ حکومت کو گھر بھیجنے میں کامیاب ہو جائیں گے یا ایسی کچھ مزید اٹیمپٹس آنے والے کچھ مزید مہینوں میں کرنی پڑیں گی آپ کو؟ پھر سے دیکھیں اگر آنے والے مہینوں میں مزید اٹیمپٹس کرنی پڑیں گی وہ بالکل ہم کریں گے. اس کے اوپر ہم پوری طرح سے پرعزم ہیں کہ ہم وہ جو ہے وہ کریں گے. لیکن ہمیں اس لیے امید اور یقین ہے کہ اس سے پہلے جو ہم نے گورنمنٹ کو یا ٹارگٹ کو سافٹ کرنے کا جو ہم نے طریقہ کار بنایا تھا پی ڈی ایم نے، اس میں ہم کامیاب ہوئے. آج گورنمنٹ آپ کو جو ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی. آج گورنمنٹ صرف جو ہے وہ ترجمانوں کا نام ہے جو صبح شام اپوزیشن کو گالی گلوچ کرتے ہیں اور اس کے بعد نیب ہے یا ڈی جی اینٹی کرپشن ہے.
इसके अलावा गवर्नमेंट की किसी जगह पे रिट नहीं है। गवर्नमेंट जो है वो अमली तौर पे फारग हो चुकी है, और जब अमली तौर पे फारग ये हो चुकी है हमारी इतनी जदोजहद से, तो जब ये इक़दाम आगे बढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसमें और भी जो है वो कामयाबी होगी। हमें न सिर्फ उम्मीद है बल्कि इसमें हमें पूरा यकीन है। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।